अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर और कमेंट लाजमी कर दीजिए करेगा। अच्छा दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो हमारे जनरल आर्मी चीफ सैयद जनरल आसिम मुनीर साहब को जो फील्ड मार्शल का ओहदा दिया गया है। अच्छा, बेसिकली ये फील्ड मार्शल का जो ओहदा होता है ये क्या होता है, ये जनरल के रैंक से ऊपर सबसे बड़ा ओहदा होता है। फील्ड मार्शल आर्मी अफसर में सबसे ज़्यादा बड़ा रैंक होता है। ये 5 स्टार अफसर होते हैं और इसके बाद फ़ौज का कोई रैंक नहीं होता। फील्ड मार्शल एक आला तरीन फ़ौजी ओहदा होता है जो आम तौर पर किसी मुल्क की बड़ी फ़ौज में दिया जाता है। बड़ी फ़ौज जो ज़मीनी फ़ौज होती है ना, जो उनके जनरल होते हैं, ये उनको ओहदा दिया जाता है। तो ये ओहदा जनरल से भी ऊपर होता है और अक्सर एजाज़ी तौर पर दिया जाता है। ये ओहदा जो होता है ना, ये एजाज़ी तौर पे दिया जाता है कि जो जनरल बहुत अच्छी खिदमत कर रहे होते हैं या बहुत अच्छा कोई अपने मुल्क के लिए मुफादात कोई काम किया था और जिसमें उनकी बहादरी, शजाअत और मुखलसी सब कुछ शामिल होता है। ये उन चीज़ों को देखकर ये ओहदा दिया जाता है। ख़ुसूसन उन अफसरान को ये ओहदा दिया जाता है जिन्होंने जंग में गैर मामूली खिदमात अंजाम दी हूँ या पाक मुल्क के लिए मुल्क की दफ़ा में बड़ा किरदार अदा किया होता है। कि जब किसी भी दुश्मन ने हमला किया हो और फिर जो आपका जर्नल हो और उसका बहुत अहम रोल हो और उसकी क़यादत में और उसकी सरपरस्ती में आपने वो काम अंजाम दिए हों जो नामुमकिन होते हैं। आज वफाकी हुकूमत ने इस आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को इस ओहदे के लिए तरक्की दे दी है और इससे कबल ये सिर्फ़ एक शख्सियत को ये ओहदा मिला गया था। पाकिस्तान में इससे पहले ये ओहदा किसी के पास नहीं था, सिर्फ़ एक शख्सियत थी जिनको ये ओहदा दिया गया था। ये 1959 में ये जनरल अयूब ख़ान को ओहदा मिला था, मगर उन्होंने ये ओहदा ख़ुद लिया था। तब उनको किसी वफाकी हुकूमत ने नहीं दिया था, उन्होंने ख़ुद ये ओहदा लिया था। और ये भी एजाज़ कौम की अमानत होता है। ये भी आपको बताता चलूँ कि ये ओहदा जब मिला सैयद आसिम मुनीर साहब को, तो उन्होंने कहा कि ये एजाज़ कौम की अमानत है जिसको निभाने के लिए एक सैयद आसिम मुनीर क्या लाखों भी कुर्बान करने पड़े तो कुर्बान हैं। फिर उन्होंने ये भी बताया कि हुकूमत ने ऑपरेशन बनियान मरसूस की आला हिकमत अमली जो थी सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्श के ओहदे पर तरक्की दी है क्योंकि उन्होंने उस ओहदे की बहुत अच्छी क़यादत की और उन्होंने उसमें बहुत अच्छा रोल अदा किया, प्ले किया, जिसकी वजह से उनको ये ओहदा दिया गया है। तो ये था फील्ड मार्शल क्या होता है, ये ओहदा जो हमारे जनरल साहब को मिला है। तो हमारी तरफ से उनको बहुत बहुत मुबारकबाद और हम दिल की अथार गहराइयों से उनको मुबारकबाद देते हैं क्योंकि ये ओहदे के बिल्कुल लायक थे, हकदार थे। उनको ये ओहदा मिलना भी चाहिए था। जिस तरह से उन्होंने दुश्मन का मुकाबला किया, अंदरूनी और बैरूनी, मुल्क से बाहर और मुल्क से अंदर दुश्मनों का मुकाबला करते हुए उन्होंने बहुत आला हिकमत अमली से, बहादरी से, शजाअत से उन्होंने इन सारे मामलात को अपने आप को मजबूत रखते हुए उनका मुकाबला किया। तो ये ओहदे के सही हकदार थे, इसलिए ये ओहदा मिलना भी उनको ही चाहिए था। और साथ आपको ये भी बताता चलूँ, जो हमारे एयर फोर्स के चीफ़ हैं जनरल बाबर साहब, उनको भी रिटायर यानी कि उनकी भी मुद्दत मुलाज़म पूरी होने के बाद उनको भी अपनी खिदमत जारी रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ये भी एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि उन लोगों का हक भी बनता है जिन्होंने मुल्क के लिए अपने आप को कुर्बान करने के लिए में भी कोई कसर नहीं छोड़ी होती। तो उनका हक बनता है कि उनकी खिदमत तब तक ली जानी चाहिए जब तक अल्लाह ने उनको इस्तिकामत जान जहान दिया है, क्योंकि यही वो लोग हैं जो अपने मुल्क के लिए जान कुर्बान करते हैं और मुल्क के लिए हर टाइम अपने आप को तैयार रखते हैं। और बहुत अच्छी हिकमत अमली से उन्होंने ये सब काम अंजाम दिए। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको यहाँ ये भी करता चलूँ कि मखसूस नशिस्तों का केस जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बेंच की तश्कील पर एतराज़ात की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी गई हैं और अदालत ने मखसूस नशिस्तों के केस के लिए
لائیو جو ہے وہ چلانے کے لیے نا کہ جتنی بھی کارروائی ہوگی اس کو لائیو چلانے کی اجازت دے دی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ اس کے احکامات کیے جائیں اور انتظامات جو ہیں نا وہ کیے جائیں، تاکہ پبلک بھی دیکھے کہ عدالت کس طرح سے اپنا کام کر رہی ہے، اور بعد میں کوئی یہ اعتراض نہ اٹھائے کہ یہ تو بنتی تھی دین نہیں، یہ ایسی تھیں ویسے تھی۔ یہ سب کاموں کو عوام تک پہنچانے کے لیے بھی عدالت نے ان کو لائیو چلانے کے لیے لائیو جو بھی ساری کارروائی ہوگی اس کو دکھانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ اگر میں بات کروں تو بھارت کو نے جو ابھی حالیہ ایک اور بہت ناقابل برداشت اور بہت بزدلانہ اور بہت گھٹیا ایک کام جو کیا ہے وہ کیا ہے اس نے، جو ہمارے خزدار واقعہ جو جدھر ہمارے چھوٹے بچوں کی وین جا رہی تھی اسکول والی، اور اس کے اوپر اس نے اپنے وہ جو دہشت گرد ہیں جن کو فنڈنگ کرتا ہے ان کے ذریعے سے ان کے اوپر دھماکہ کروایا جس میں ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں۔ یہ بہت ہی ناقابل افسوس بات ہے۔ وہ سیانے کہتے ہیں نا کہ دشمن بھی ملے تو ظرف والا ملے، ہمیں تو دشمن بھی ملا تو گھٹیا ملا ہے، جس کے گھٹیا پن کی انتہا ہی کوئی نہیں۔ جو بھی الفاظ میں بولوں وہ بھی کم ہے۔ جس طرح سے وہ خود ہماری فوج کا مقابلہ نہیں کر سکا، تو یہ چند جو ادھر ان کے، میں کیا اب الفاظ استعمال کروں، ان کو نے استعمال کر کے پھر ہمارے بچوں پہ کیا۔ وہ ہمارے جوانوں کا مقابلہ کرے نا، جب جوانوں کے آگے ان کی ہمت نہیں کھڑے ہونے کی تو ہمارے بچوں پہ حملہ کرنا شروع کر دیا۔ مگر خیر بات تو بہت دکھی ہے، مگر یہ بات یاد رکھیے گا، اس کا بدلہ ضرور لیا جائے گا اور بالکل کلین سویپ کیا جائے گا۔ اب ان کے لیے یہ جگہ جو ہے نا بہت تنگ پڑ جائے گی۔ انہوں نے جس حد تک جانا تھا چلے گئے۔ اب افواج پاکستان کو وہ دیکھیں کہ وہ کس حد تک جا کے ان دہشت گردوں کا صفایا کرے گی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک ان کو اس میں کامیابی دے، اور ہمارے جوانوں کی اللہ پاک صحت تندرستی اور ان کو حفظ و ایمان میں رکھے۔ یہ سب انشاءاللہ تعالی کام جو ہے نا سر انجام دیے جائیں گے۔ تیسرا آپ کو چوتھا یہ بھی بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے تیسری بار پولیگرافک ٹیسٹ جو ہوتا ہے نا، ایک جھوٹ پکڑنے والی مشین ہوتی ہے، اس میں ٹیسٹ ایک ہوتا ہے، وہ ٹیسٹ کروانے سے تیسری بار بھی انہوں نے انکار کر دیا ہے۔ بھائی آپ جب سچے ہیں آپ جائیں ٹیسٹ کروائیں، آپ کو اس میں کیا پرابلم ہے؟ اگر آپ نہیں کروا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جھوٹے ہیں، اس وجہ سے آپ نہیں جا رہے، پھر آپ کیوں وہ بار بار ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں؟ ٹیسٹ تو آپ کو کروانا پڑے گا، اس طرح تو یہ جان نہیں چھوٹنے والی۔ مگر وہ جناب اسی طرح سے ٹال مٹول کرنے شروع کیے ہوئے ہیں۔ مگر خیر دیکھو آگے چوتھی بار وہ کیا کہتے ہیں۔ بات ان کی حرب یہی ہے کہ یو ٹرن پہ یو ٹرن لے لیتے ہیں، تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کتنا کا یو ٹرن لیتے ہیں، کیونکہ ان کی وہ جو وائس ہے اس کا ٹیسٹنگ کے لیے، میچ کرنے کے لیے یہ ٹیسٹ ہے، کیونکہ بعد میں کوئی یہ نہ کہے کہ جی خان صاحب نہیں تھے، ملوث نہیں تھے، ایسے نہیں تھا ویسے نہیں تھا۔ تو اس وجہ سے آپ اگر سچے ہیں کلیئر ہیں تو یار جا کے ٹیسٹ کروائیں، آپ کو اس میں کرانے میں کیا اعتراض ہے؟ اگر آپ جھوٹے ہیں تو اس لیے نہیں آپ جا رہے نا۔ تو یہ باتیں جو ہیں جناب میں نے آپ تک جو تھی مجھے معلومات وہ شیئر کی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے، پاکستان بہتری اور ترقی کی طرف الحمدللہ گامزن ہے۔ اس کے لیے بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ہماری قیادت، ہمارے سربراہان اداروں کے بہت ذمہ داری سے اس کو نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں لگے بھی ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ پاک ان کی مدد فرمائے گا، اور ہمارے لیے بھی دعا گو رہے ہیں اللہ پاک ہم کو آپ کو حفظ و ایمان میں رکھے، سلامتی فرمائے، ہر طرح کی شر سے محفوظ فرمائے۔ اور بھائی ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔